बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों सुनते कानों को मेरा सलाम। कल 20 अगस्त 2025 ईस्वी क्लास 9 का रिजल्ट शाया हुआ और मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अदारों की मार्क्स लिस्टें शाया हुई। उन लिस्टों को देखकर दिल बाग बाग हो गया कि आया कि मेरा मुल्क पाकिस्तान, ये वतन अजीज तरक्की की मनाजिल तय कर रहा है और ये सब नंबर तालिब इल्मों की कामयाबी का सेहरा स्कूल इंतजामिया, तालिब इल्म के वालिदैन और खसूसी तौर पर असातिज़ा कराम के सर है, क्योंकि असातिज़ा कराम की मेहनत, उनकी लगन, उनके तजर्बे की बदौलत ही वालिदैन का बच्चा जो है वो आला नंबर हासिल कर सका है। लेकिन चंद हकायक जो माशरे के सामने आना जरूरी है। आया कि ये नंबरों की जो दौड़ है, इस दौड़ के मुकाबले में हम इस हद तक अंधे हो चुके हैं कि हमें इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि आया कि हमारा बच्चा 5-10 बंदों के अंदर खड़ा होकर इत्मीनान के साथ कोई बात कर सकता है, या आया कि इस हमारे तालीमी निजाम ने मेरे बच्चे को इतना इत्मीनान दिया है कि वो 20 बंदों के अंदर खड़ा होकर हक पर डट जाए। आया कि इस तालीमी निजाम ने मेरे बच्चे की ऐसी तरबियत की है जो कि हक को समझ सके और बयान कर सके। तो इसका एक ही आंसर है नहीं। अजीज दोस्तों, हमारा तालीमी निजाम कोई निजाम नहीं है, यह सिर्फ और सिर्फ ज़बानें सीखने का निजाम है। कोई भी ऐसा वतन अजीज का बासी जिसने मैट्रिक तक, एमफिल तक या पीएचडी तक तालीम हासिल की हो, वो खुद ऑब्जर्व करे कि उसने अपने 16, 18, 20 साल तालीमी कैरियर में कितनी ज़बानों को पढ़ा है। ज़बानें गिनने की बात आए, अरबी हमने सीखनी है, अंग्रेजी आपने सीखनी है, उर्दू आपने पढ़नी है, पंजाबी आप पढ़ेंगे और फारसी भी आप सीखेंगे, और नतीजतन किसी भी एक जुबान में हम महारत हासिल नहीं कर सकते। और हमारा तालीमी निजाम गिरावट का शिकार हो चुका है। क्या हमारा तालीमी निजाम इतनी गिरावट का शिकार हो चुका है कि एक बच्चा 555 नंबर में से 555 नंबर ही हासिल कर रहा है। और सबसे जुल्म की बात तो यह है कि एक बच्चा इंग्लिश लैंग्वेज हो, उसमें 75 में से 75 नंबर हासिल करे। अगर एक अंग्रेज आकर देखे कि पाकिस्तान में सैकड़ों की तादाद में तालिब इल्मों ने अंग्रेजी जबान में 100% मार्क्स हासिल कर लिए हैं, तो उसके दिल पर जो बीतेगी वो वही जानता है जो खुदा जानता है। अगर उर्दू अदब के मुसन्नफ, शायर, ज़बानदान, उनको कब्रों में पता चल जाए कि वतन अजीज पाकिस्तान में ऐसे अहले ज़बान पैदा हो चुके हैं
جو کہ اردو زبان میں 100% کارکردگی دکھا رہے ہیں. یہ باتیں حقائق پر مبنی ہیں عزیز دوستو. یہ اس تعلیمی نظام کی ترقی نہیں ہے، یہ اس تعلیمی نظام کی گراوٹ ہے. معیاری تعلیم نہیں ہے، صرف زبانیں سیکھنے سکھانے کا نظام. چند سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں. کیا ہمارا یہ تعلیمی نظام ہمیں ایسے ڈاکٹر پرووائڈ کر سکا ہے جنہوں نے ہارٹ سرجری کا کوئی نیا طریقہ ایجاد کر دیا جو اس ملک میں رہنے والے باسیوں کے لیے سستا بھی ہو اور معیاری بھی ہو؟ جواب ہوگا نہیں. کیا اس نظام تعلیم نے کوئی ایسا انجینئر پیدا کر دیا ہے جس نے کوئی ایسا میتھڈ نکالا ہے، ایجاد کیا ہے کہ جس سے بلڈنگ معیاری بھی بنے گی اور سستی بھی بنے گی؟ جواب ہوگا نہیں. کیا اس نظام تعلیم نے کوئی ایسا معیشت دان پیدا کیا ہے جو اس ملک کی معیشت میں انقلاب برپا کر دے؟ جواب ہوگا نہیں. کیا اس ملک نے کوئی ایسا پولیٹیشین پیدا کیا ہے، اس تعلیمی نظام نے کوئی ایسا سیاستدان پیدا کیا ہے جو اس ملک کی سیاست میں انقلاب برپا کر دے؟ جواب ہوگا نہیں. جب ہر جگہ کوئی بھی سوال پیدا ہو تو جواب ہوگا نہیں، تو پھر وہ تعلیمی نظام نہیں ہے. کیا اس ملک کے اس تعلیمی نظام نے کوئی ایسا آدمی پیدا کیا ہے کہ جس کی اخلاقیت جاپان کے لوگوں جیسی؟ جواب ہوگا نہیں. تو پتہ چلا کہ یہ تعلیمی نظام ہمیں مستقبل میں ڈاکٹر، انجینئر، اچھے پولیٹیشین، اچھے معیشت دان نہیں دے سکتے. صرف نمبروں کی دوڑ ہے. ان نمبروں کی دوڑ نے تعلیمی نظام ختم کر دیا ہے. اگر اس تعلیمی نظام کو بنانا چاہتے ہیں کہ واقعہ ہی ایسے ڈاکٹر پیدا ہوں جو میڈیکل فیلڈ میں انقلاب برپا کریں، تو پھر آپ کو زبانوں کو اپنے تعلیمی نظام سے نکالنا ہوگا. آپ کو معیاری تعلیم دینا پڑے گی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے انجینئر پیدا ہوں جو انجینئرنگ کی فیلڈ میں انقلاب لا دے، تو پھر آپ کو زبانیں اپنے نصاب سے نکالنا ہوگا. خدا کے لیے اس وطن عزیز پر رحم کیجئے اور ایسا تعلیمی نظام پرووائڈ کیجئے کہ اس ملک کا ہر باسی تعلیم حاصل کرے، ڈاکٹر بنے تو میڈیکل فیلڈ میں انقلاب آ جائے، سائنٹسٹ بنے تو نیوکلیئر ویپن کو غیر مؤثر کرنے کا دفاعی نظام انوینٹ کر دے. انوینشن اس کی ہو. دریافتیں کب ہوتی ہیں، ایجادیں کب ہوتی ہیں؟ جب آپ کا تعلیمی نظام جسٹ زبانیں سیکھنے کا نظام نہ ہو. آپ کا یہ نظام تعلیم آپ کو کبھی بھی اخلاقی لحاظ سے، تربیت کے لحاظ سے اچھے لوگ فراہم نہیں کر سکتے. اگر آپ میری بات کو ڈینائی کرنا چاہیں تو آپ مجھے اس کا جواب دیں. کیا کوئی ایسا ڈاکٹر پیدا ہوا جس نے ہارٹ سرجری کا کوئی میتھڈ جو ہے وہ ایجاد کر دیا ہو جو ایزی بھی ہو، سستا بھی ہو، معیاری بھی ہو؟ یہ نظام تعلیم آپ کو ایسے ڈاکٹر نہیں دے سکتے. نمبروں کی دوڑ نے اس نظام تعلیم کو ختم کیا. لیکن ایک بات یہاں قابل ذکر ہے، دکاندار وہی چیز بیچتا ہے جو گاہک طلب کرتا ہے.
जो गाहक ने मांगना दुकानदार ने वही बेचना। आज का वालिदैन नंबरों का तलबगार है, उसे इस बात से कोई गर्ज नहीं कि उसका बेटा अखलाकी लिहाज से किस मुकाम पर खड़ा है। उसे सिर्फ और सिर्फ नंबर चाहिए। तो आजकल के अदारे जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ नंबर ही देंगे। ये बातें तलख जरूर हैं, लेकिन हकायक पर मबनी और सही है। अगर आज का वालिदैन किसी भी अदारे में जाए और ये सवाल करे आया कि मेरा बेटे को आपके अदारे ने इतना इत्मीनान दिया है कि जो 20 बंदों के अंदर खड़ा होकर बात कर सके, आया क्या उसकी आपके अदारे ने ऐसी तरबियत की है कि वो हक सच पर डट सके, आया कि आपने मेरे बेटे को ऐसा सियासतदान जैसा मईशतदान बनाया है कि जो कि जाकर मुल्क की मईशत में इनकलाब बर्पा कर दे, तो फिर अदारे नंबर नहीं बेचेंगे, नंबरों की दौड़ खत्म हो जाएगी। सही मानों में बच्चों की तरबियत होगी। बात उस कड़वी यही है कि जो गाहक ने मांगना वही दुकानदार ने बेचना। हर वालिदैन यही पूछता है कि मेरे बच्चे की कौन सी पोजीशन आई, मेरे बच्चे के कितने मार्क्स आए। तो फिर अदारों ने मार्क्स ही देने, आप पोजीशनें ही देनी। कभी भी आपको एक अच्छा साइंटिस्ट, अच्छा डॉक्टर, अच्छा इंजीनियर कभी नहीं दे सकेगा इस निज़ाम में। लेकिन सबसे हमारी बदबख्ती की सबसे बड़ी बात यह है कि हम अपने टीचर साहिबान, हमारे असातिज़ा कराम को सहूलियात तो देते हैं बहुत ही कम। मैं हरगज़ ये बात कभी नहीं कहना चाह रहा हूं कि हमारे असातिज़ा कराम जो हैं उनको तनख्वाहें उनकी बहुत कम है, फला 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 फला। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं, जितना गुड़ उतना मीठा वाली बात है। अब आप कहें कि हम इनकी इज्जत तौकीर, इनकी सहूलियात तो अपने हिसाब से दें और तवक्कुआत जो है वो उनसे चाइना, जापान जैसे मुल्कों के असातिज़ा कराम जैसी रखें। अरे भाई, ये कैसा तजाद है कि आप टीचर की इज्जत और एहतराम तो आपके जहन में कहीं है नहीं, सहूलियत आप उनको सब शोबों से कम दे रहे हैं, और तवक्को आपकी ऐसे है कि जैसे जापान का टीचर एक बच्चे को तैयार करता है, हमारा टीचर वो काम करे, जैसी इनपुट वैसी आउटपुट। तरक्की याफ्ता मुमालिक में जाएं, वहां पर टीचर का मेयार देखें, वहां पर उनका स्टेटस देखें, वहां पर उनकी इज्जत और तौकीर देखें, और फिर वो ऐसी कौम तैयार करते हैं जो कि पूरी दुनिया पर छा जाती है। लेकिन अफसोस, हम अपने टीचरों को वो चाइना, जापान, जर्मनी जैसे टीचर का मकाम तो दे नहीं सके। तवक्कुआत हमारी उनसे जो है वो ऐसी हैं कि वो चाइना, जापान जैसे लोग जो है वो पैदा करते हैं। इस खुले तजाद के होते हुए ये निज़ाम तालीम और ये उस्ताद आपको कभी भी महज़्ज़ब कौम नहीं दे सकता। चंद कड़वी और तलख बातें जो बंदा नाचीज ने महसूस की, वो सब के सामने रखी। खुदा रा अपने बच्चों पर, इस वतन अजीज पर रहम करे, नंबरों की दौड़ से बाहर निकले, पोजीशनों के खुमार से बाहर निकले और हकीकी बच्चे की तरबियत पर तवज्जो दें। क्या आपके बच्चों के 555 में से 555 नंबर आपके बच्चे के रोशन मुस्तकबिल की जमानत है? नहीं।
مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ نمبروں کی دوڑ کے خمار سے، پوزیشنوں کے چکر سے باہر نکلیں اور حقیقی تربیت پر توجہ دیں، کیونکہ نمبروں کی دوڑ، پوزیشنوں کا خمار آپ کو آج تک اچھے ڈاکٹر، اچھے انجینئر، اچھے پولیٹیشین، اچھے معیشت دان نہیں دے سکا۔ آپ کا ڈاکٹر جو ٹول استعمال کر رہا ہے وہ کسی پاکستانی ڈاکٹر کی انوینشن نہیں ہے۔ آپ کا امام مسجد جس سپیکر میں، لاؤڈ سپیکر میں اذان دے رہا ہے وہ غیر مسلموں کی ایجاد ہے۔ آپ جو ہے وہ کسی بھی جگہ کوئی ٹول استعمال کر رہے ہیں وہ غیر مسلموں کی ایجاد ہے۔ آپ نے ہارٹ سرجری کیا وہ غیر مسلموں کی۔ خدا را ایسے لوگ پیدا کرے جو صحیح معنوں میں ڈاکٹر بن سکے۔ اس حقیقی اور تلخ باتیں جو ہیں ان کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ہم تو مدت سے ہی حق گوئی کے مجرم ہیں حضور، ہم پر یہ الزام بڑی دیر کے بعد آیا ہے، اللہ نگہبان۔